अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ जी। तो कौन सी क्लास में हैं हम मौजूद? हम मौजूद हैं उर्दू की क्लास में। और जनाब उर्दू की क्लास में मज़ा आता है आपको? क्लास में उर्दू पढ़ने में मुझे तो बहुत मज़ा आता है भाई। मैंने हमेशा आपसे कहा है कि उर्दू मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है, मेरी पसंदीदा ज़बान तो है ही, लेकिन मज़ा आता है उर्दू में काम करने में। तो आज हमें उर्दू में क्या काम करना है? पिछली क्लास में हमने तफ़हीम के सवाल जवाब किए थे। आपने तमाम सवालात मुकम्मल कर लिए अपनी कॉपी में? वेरी गुड, ज़बरदस्त। और अपनी टीचर को उसकी तस्वीर भेजी है? गुड। नहीं भेजी तो भेज दीजिएगा, ठीक है ना? तो आज हम क्या काम करेंगे? क्या काम करें भाई? बहुत सारा लिखने का काम दे दूँ आज क्लास में? क्या ख्याल है? दे दूँ बहुत सारी एक्सरसाइजेस कंप्लीट करवा के? आज बहुत सारा कुछ तहरीरी काम दे दूँ कि भाई सब मुकम्मल करना है? नहीं, आज हम तहरीरी काम नहीं देंगे, ठीक है? क्योंकि कल हमने बहुत सारा काम कर लिया था ना। हमने कल कितने सवाल किए थे? 5 सवाल किए थे। तो मुझे लगा कि वो 5 सवाल आप मुकम्मल करेंगे आराम से। तो आज मैं आपको कोई तहरीरी काम नहीं देती, आज मैं आपसे सिर्फ बातचीत करूँगी, ठीक है ना? तो बातचीत करेंगे मेरे साथ? बातचीत करेंगे हम, लेकिन एक टॉपिक पे, किसी मौजू पे बात करेंगे। और वो क्या होगा जी? वो होगा आपकी ही किताब से जनाब, आपकी किताब के सबक नंबर 7 से, जो है इंसान का जुल्म, यानी एक नई मश्क पे बात करेंगे, ठीक है? तो जिस टॉपिक पे, जिस मौजू पे मुझे आज आपसे बात करनी है, मुझे समझाना है आपको, वो क्या है? वो है आपकी किताब के सफ़ा नंबर 33, पेज नंबर 33 पे मौजूद। तो ज़रा जल्दी से बुक तो ओपन कीजिए, देखिए तो कि हमें बात क्या करनी है। हाँ जी, देखा आपने? अच्छा जी, देखिए पेज नंबर 33 पे आपके पास मौजूद है कवायद की मश्क, कवायद, ग्रामर, ठीक? आज हम इस पे बात करेंगे। टॉपिक क्या है, मौजू क्या है हमारा ग्रामर में? कलमा और मुहम्मल, ठीक है? कलमा और मुहम्मल। कलमा और मुहम्मल क्या चीज़ है? आपको पता है कलमा और मुहम्मल क्या है? ये अल्फाज की 2 इक़साम हैं, ठीक है? अल्फाज की 2 किस्में हैं, 2 इक़साम हैं, जिसे हम कलमा और मुहम्मल कहते हैं। आगे पढ़ लेते हैं कि यहाँ क्या लिखा है। मुख्तलिफ़ हुरूफ को ख़ास तरतीब से जोड़कर लफ्ज़ बनाया जाता है, ठीक है? कैसे लफ्ज़ बनता है? अलिफ जमा बे क्या बन गया? अब। नीचे देखिए, बे जमा अलिफ क्या बन गया? बा, ठीक है जी। आगे क्या लिखा है? यानी हुरूफ वही हैं, लेकिन इनकी तरतीब बदली जाए तो नया लफ्ज़ बनता है। हम बात करते वक्त अल्फाज की मदद लेते हैं और हर लफ्ज़ का एक माने होता है। उर्दू कवायद में बामाने लफ्ज़ को कलमा कहा जाता है। स्कूल, लड़का, किताब वग़ैरह। कभी कभार हम कलमे के साथ कुछ बेमाने अल्फाज भी बोलते हैं, मसलन किताब विताब, पानी वानी। इन अल्फाज में किताब और पानी बामाने लफ्ज़ हैं, यानी कलमा हैं, और विताब वानी बेमाने यानी मुहम्मल हैं। ये अल्फाज की 2 इक़साम हैं, कलमा और मुहम्मल जी। तो ये तो हमने पढ़ा कि हमारी किताब में क्या लिखा है। अब मुझे बताइए कि आपने पढ़ा मेरे साथ, समझ में आया कुछ? कलमा और मुहम्मल क्या होता है? कोई चीज़ समझ में आई? जी, मैंने आपको बताया कि ये अल्फाज की 2 किस्में हैं, कलमा और मुहम्मल। हम बातचीत करते हैं, आप अपनी रोज़ाना की बातचीत को पे गौर कीजिएगा अब कि आप कितने अल्फाज ऐसे बोलते हैं जो बामायने होते हैं, जो मायने रखते हैं, कि जब हम बोलते हैं तो उन अल्फाज का मतलब सामने वाले को समझ आ जाता है। ऐसे तमाम अल्फाज कलमा कहलाते हैं।
اور ہم اپنی بات چیت میں ایسے بہت سے لفظ بولتے ہیں جو بے معنی ہوتے ہیں، جن کا کوئی مطلب نہیں ہوتا۔ تو وہ جو بے معنی لفظ ہوتے ہیں جن کا مطلب نہیں ہوتا وہ مہمل کہلاتے ہیں۔ آپ بھی تجزیہ کیجئے گا اس بات کا کہ آپ بات چیت کے دوران جملوں میں کتنے الفاظ بے معنی استعمال کرتے ہیں اور کتنے الفاظ با معنی استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو ہم بات کر رہے ہیں کلمہ اور مہمل پہ۔ کلمہ وہ لفظ جس کے کوئی معنی ہو، مہمل وہ لفظ جس لفظ کے کوئی معنی نہ ہو، ٹھیک ہے؟ اب مثال کیا دی گئی تھی یہاں پہ؟ انہوں نے بتایا کتاب وتاب۔ کتاب وتاب دو الفاظ، دو لفظ مل کے ایک بن رہا ہے لفظ۔ تو کتاب وتاب، کتاب میں نے آپ سے کہا کتاب، آپ کے ذہن میں فوراً کتاب آ گئی، اس کی شکل آ گئی، تمام چیزیں فوراً ایک اسکیچ آ گیا آپ کے دماغ نے۔ سنا جیسے ہی آپ نے سنا فوراً میسج گیا، آپ نے اسے سمجھ بھی لیا۔ لیکن اگر میں کہوں وتاب، کتاب وتاب، کتاب تو سمجھ میں آ گئی بات، وتاب نہیں آئی کیونکہ اس کے کوئی معنی ہی نہیں ہے۔ اسی طرح پانی وانی، پانی فوراً سنتے ہی سمجھ میں آ گیا، یہ کلمہ ہے، اس لفظ کو ہم کلمہ کہیں گے۔ لیکن وانی، اس کا تو کوئی مطلب ہی نہیں ہے، یہ مہمل کہلائے گا۔ اور مثالیں اگر میں آپ کو دوں تو ہم اکثر کہتے ہیں نا ذرا قلم ولم دینا، ہم اکثر بات کرتے کرتے کہتے ارے قلم ولم ہے کیا، ہم کہتے ہیں نا۔ اب قلم کلمہ ہے کیونکہ قلم معنی رکھتا ہے، ٹھیک ہے؟ قلم فوراً سمجھ میں آ گیا، اچھا جی کیا مانگ رہے ہیں۔ لیکن ولم، اس کا تو کوئی مطلب ہی نہیں ہے، تو ولم کیا ہوا آپ کا؟ مہمل ہوا۔ اور کلمہ کیا ہے؟ قلم ہے، ٹھیک۔ اچھا اسی طرح ہم بات چیت کرتے ہوئے اکثر کہتے ہیں کرسی ورسی، ارے ذرا کرسی ورسی لانا بیٹھنے کے لیے، ارے مہمان آئے ہیں کرسی ورسی لا دو، ہم کہتے ہیں نا۔ اب اس میں بھی کرسی کلمہ ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی یہ مطلب رکھتا ہے، اس کے معنی موجود ہیں کرسی۔ لیکن اگر ہم ورسی کہتے ہیں، ورسی کا تو کوئی مطلب ہی نہیں ہے، ورسی کیا چیز ہوئی بھائی؟ تو ورسی مہمل ہے، ٹھیک؟ آئی بات سمجھ میں؟ تو مجھے لگتا ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ ایک مثال اور دوں، ہم اکثر کہتے ہیں چائے وائے، ارے بھائی چائے وائے کو تو پوچھ لو، ہم آ کے بیٹھے ہوئے ہیں، اتنی دیر ہو گئی کسی نے چائے وائے نہیں پوچھی۔ تو اس میں بھی چائے کلمہ ہے، ٹھیک ہے، جو بامعنی لفظ ہے، مطلب رکھتا ہے۔ لیکن وائے، چائے وائے، وائے کا تو کوئی مطلب ہی نہیں ہے۔ تو چائے وائے میں کلمہ کیا چیز ہے؟ چائے، اور مہمل کیا چیز ہے؟ وائے، چائے وائے، ٹھیک۔ تو آج ہم نے کس چیز پہ بات کی ہے بھائی؟ آج ہم نے بات کی ہے ایک گرامر کی ایک عنوان پہ، جس کا ہم نے گرامر میں ٹاپک لیا تھا، موضوع لیا تھا کلمہ اور مہمل، ٹھیک ہے؟ کہ کلمہ اور مہمل الفاظ کی دو قسمیں ہوتی ہیں۔ کلمہ وہ لفظ جس کا کوئی مطلب ہو، کوئی معنی ہو، اور مہمل وہ لفظ جس کا کوئی مطلب نہ ہو، کوئی معنی نہ ہو، ٹھیک ہے؟ اب آپ نے کیا کام کرنا ہے پتہ ہے؟ آپ ایسی اور مثالیں ڈھونڈیے گا، ٹھیک ہے؟ جیسے میں نے آپ کو بتایا نا، کتاب وتاب، پانی وانی، کرسی ورسی، چائے وائے، قلم ولم، ایسی مثالیں آپ بھی ڈھونڈیے گا، ٹھیک؟ اور اب آپ کیا کریں گے؟ مثالیں ڈھونڈیں گے۔ سمجھ میں آ گیا نا آپ کو کلمہ اور مہمل کا فرق؟ مثالیں ڈھونڈیں گے، پھر ایک وائس ریکارڈنگ بنائیے گا جس میں اپنے ٹیچر کو بتائیے گا کہ کلمہ کیا چیز ہے اور مہمل کیا چیز ہے، اور جو مثالیں آپ نے ڈھونڈی ہے ان مثالوں کو سمجھائیے گا، ٹھیک ہے؟ ان مثالوں پہ بات کیجیے گا۔ تو یہ تھوڑا سا کام تو آپ کو کرنا پڑے گا، ٹھیک؟ تو یہ کام مکمل کیجیے۔ امید ہے کہ آج کا جو ہمارا سیشن تھا، جو بات چیت تھی، وہ آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ پھر انشاءاللہ ہم ملتے ہیں اگلی کلاس میں۔ اللہ حافظ۔